बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा शहजाद हमीद और मैं हूँ साइकोलॉजिस्ट सना ज़हरा। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी मुश्किलों का ये हल। इसमें हम आपके सवालों के जवाब देंगे और आपकी ज़िंदगी को मुश्किलों से निकालेंगे। जी देखते रहिए 999 न्यूज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा शहजाद हमीद, आपकी मुश्किलों का हल 999 के साथ। हमने जो एक रवायत एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है आपकी मुश्किलों का हल, हम उसमें निकालते हैं। तो आज उसी की एक कड़ी है कि हमारे साथ डॉक्टर सना सीनियर साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे आपके सवालों के जवाब आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, हम आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। शुक्रिया सर, आपने बहुत उम्दा कोशिश की है और अल्लाह करे कि आपकी ये कोशिश हमारे नाजरीन तक पहुँचे और लोगों में जो है ये शऊर की मंजिल जो है वो आगे जा सके। आमीन। अच्छा डॉक्टर साहब, जो ज़्यादा सवालात हमारे पास आ रहे हैं वो ये जो आजकल का माहौल है कि चिड़चिड़ापन और डिप्रेशन और इस तरह के लोग उसमें, तो क्या ये आपके ही इसमें जो है वो ये साइकोलॉजी है इसमें ही आता है या उसका क्या रीज़न है? थोड़ा सा गाइड कीजिएगा और हमारे नाज़रीन को इसका हल भी बताइएगा। शहजाद भाई, दरअसल ये सारे का सारा एरिया ही हमारा है, लेकिन मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में बताया था और लोगों के बहुत ज़्यादा सवाल आए और इसी वजह से आज हम दोबारा इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जमा हुए हैं। तो चिड़चिड़ापन, गुस्सा आना, खुदकुशी कर लेना या बहुत ज़्यादा ये चीज़ें, तो ये सारे नफ्सियाती मसाइल हैं जिनको हल किया जाना इतना ही ज़रूरी है जितना खाना खाना। तो लेकिन लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं होती है और लोग झिझक रहे होते हैं कि हमारे अंदर ये जो कमी आ रही है या ये जो हमारी कैफियत चेंज हो रही है, हम इसका मुतबादल किसको बताएं। जिसको भी हम बताते हैं तो वो लोग आपको ज़ाहिरी शख्सियत के साथ जज कर रहे होते हैं। आपको कहा जाता है आपकी बहुत अच्छी जॉब है, आप अच्छी सेहत के साथ हैं, आप अच्छे घर है, बीवी बच्चे हैं, आपको किस चीज़ की परेशानी है? तो देखिए, परेशानी इससे हट कर भी होती है। दिमाग, पहले भी मैंने अपने इंटरव्यू में कहा कि जिस्म का ही एक हिस्सा है, उसके अंदर भी मसाइल आ सकते हैं, तो उनको समझना ही दानिशवरी होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप बताएं कि ये जो बज़ाहिर तो लोग बड़े हशाश बशाश और आपसे बात कर रहे होते हैं, लेकिन उनके अंदर में जो है वो बहुत कुछ चीज़ें उन्होंने छुपाई हुई होती हैं। वो टाइम टू टाइम वो फिर सामने आती हैं। फिर हम उसी इंसान को कहते हैं कि यार ये अच्छा भला एक इंसान था और ये से जो है ना ये किस तरह की अब ये बिहेव कर रहा है, तो वो उसके पीछे क्या कैसे अवामल होते हैं? उसके पीछे बहुत सारी वजूहात होती हैं। सबसे पहले तो इंसान को समझा नहीं गया होता, या हम एक इंसान से इस तरह का कॉन्सेप्ट रख लेते हैं कि ये हमें हंसता मुस्कुराता अगर पहली दफ़ा मिला है तो आखिरी दफ़ा भी ये ऐसे ही मिलेगा, ठीक है। और एक इंसान से उसी तरीके की उम्मीदें वाबस्ता कर दी जाती हैं, जबकि फिर वो भी आपके साथ एक पर्सनैलिटी गेम खेल रहा होता है, ठीक है। वो भी अपनी पर्सनैलिटी जो उसने दिखाई होती है आपको पहली दफ़ा खुश मिजाज वाली, तो वो भी उसी को बरकरार रखना चाह रहा होता है। हालांकि उसको पता होता है कि मैं भी इंसान हूँ, ह्यूमन बीइंग हूँ और मेरी जो फीलिंग्स हैं वो चेंज हो सकती हैं। तो ये नफ्सियाती बहुत सारे हवाले से हैं, बहुत सारी इस तरह की टर्म्स हैं जिनको आहिस्ता आहिस्ता हम अगले प्रोग्राम में बताते जाएंगे कि किस तरीके से इंसान जो है वो चिड़चिड़ापन होता है, बाहर खुश मिजाज होता है तो घर में क्यों वो आके चिड़चिड़ापन करना शुरू कर देता है, बाहर बड़ा अच्छा बोल रहा है तो घर में क्यों गुस्सा कर रहा है। तो दरअसल नैरिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर एक होता है, तो उसमें इंसान दो शख्सियात के साथ जिंदा रहना शुरू कर देता है। दरअसल आप अगर घर से बाहर अगर बहुत खुश मिजाज हैं तो दरअसल आपने अपनी सारी खुश मिजाजी तो बाहर दे दी, अपनी सारी एनर्जी तो बाहर दे दी, तो मतलब जब आप घर में आए हैं तो आपके पास एनर्जी नहीं बची है। इसमें मैं सिर्फ मेल्स को नहीं कहती, फीमेल्स भी हैं, हम सब हैं, बच्चे हैं। तो आपने देखा होगा कि बच्चे बाहर बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं स्कूल में या किसी गार्डन में, प्ले एरिया में, घर आते हैं तो चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो ये चीज़ें जो है ना वो बड़ों से दरअसल सीख रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप बहुत से ऐसे अवामल हैं, बच्चे स्कूल में थके हारे आते हैं और फिर घर आके वो एक मायूसी सी वो एक शक्ल इख्तियार कर लेते हैं या फिर वो इस तरह का एक माहौल क्रिएट करते हैं। तो घर जो माँ होती है वो दिन के काम काज करके, तो इसका क्या सलूशन है आपके पास? या जो बाप है वो अपनी ड्यूटी से वो जब थका हारा आता है तो घर का वो माहौल जब वो बिल्कुल ही एक वो होता है तल्ख सा हो जाता है, तो वो कुछ दिन गुजरने के बाद वो एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर लेता है, लड़ाई झगड़े और वो साइड पे ये चीज़ चली जाती है। तो उसका आपके क्या हाल है या आप उसमें क्या किस तरह काउंसल करते हैं आप अपने पेशेंट को?
شہزاد سر، سب سے پہلے تو جو ہے نا وہ سوشل میڈیا نے ہمیں جہاں پر بہت زیادہ اویئر کیا ہے نا، وہاں پہ بہت ساری چیزوں کو نقصان بھی کیا ہے. آج ماں باپ کے ساتھ سے بچے بہت دور ہو چکے ہیں. اسکول میں وہ ایک ٹائم گزار کر آتے ہیں، وہ ایک ان کا اسٹڈی ٹائم ہوتا ہے، لیکن گھر میں بدقسمتی کے ساتھ مجھ سمیت شاید ہمارے پاس اپنے بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہے. بالکل ایسے ہی. مائیں اپنے دن بھر کی روٹین کو فالو کر رہی ہوتی ہیں، انہوں نے کھانا بنانا ہے، گھر کے کام کرنے ہیں، کہیں آنا جانا ہے، ملنا ملانا ہے. باپ وہ اپنی مصروفیات کے ساتھ ہے. تو اس سب میں جو ہے وہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم دینا بھول جاتے ہیں، بچوں کے ساتھ بیٹھنا. پھر اس کے بعد ایک ٹیوشن کا پیریڈ سٹارٹ ہو جاتا ہے، مسجد کا پیریڈ سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو اس سب میں بچہ جو ہے نا وہ بالکل ایک گیند بن گیا ہے. تو ہمارے پاس دراصل بچوں کے لیے ٹائم نہیں رہا، ماؤں کے پاس ٹائم نہیں رہا کہ انہیں اپنے پاس بٹھائیں. میں بلکہ افسوس کے ساتھ کہوں گی کہ ہماری تو نانیوں اور دادیوں کے پاس بھی ٹائم نہیں ایسے رہا ہی ہے. کہ بالکل بچوں کو ایسے. وہ پاس بٹھائیں اور انہیں کہانیاں سنائیں جیسے ہماری نانی دادی ہمیں سنایا کرتی تھی اور ہم ان کے پاس شوق سے بیٹھا کرتے تھے. والدین باہر سے آتے ہیں تھکے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ اپنی تھکن کا سارا موجب جو ہے وہ موبائل کے اوپر نکالتے ہیں، موبائل پہ گیمز کرتے رہتے ہیں یا اسکرولنگ کرتے رہتے ہیں. تو میرا ایک پیغام ہے آج ایک ساری سوسائٹی کے لیے کہ دیکھیں، اگر آج آپ اپنے بچوں کو وقت نہیں دے رہے ہیں تو کل آپ کا کوئی حق نہیں ہے ان کا وقت لینے کا. اگر آج آپ ان کو اچھا وقت دیں گے، اپنی زندگی کا بہترین سرمایہ دیں گے، جوانی دیں گے، تو کل یہ اپنی جوانی کا وقت آپ کو لوٹائیں گے. لیکن اگر آج آپ نہیں دے رہے تو کل ان سے مت مانگیں. اسی لیے مغربی معاشرے کی ایک ٹانگ کھینچی جاتی ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس کو اولڈ ہاؤس میں چھوڑ آتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا سر. ہوتا ایسے ہے کہ جب وہ بچے بالکل بچے ہوتے ہیں تو ان کے پیرنٹس بھی اپنی زندگی گزارنے کے لیے انہیں ڈے کیئر سینٹر میں چھوڑ جاتے ہیں. تو بچہ جو کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے وہی کچھ آگے ریٹرن کر ہوتا ہے. ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے. تو آج ہم جو عمل دے رہے ہیں اس کا رد عمل ہمیں کل بھگتنا ہوگا. تو تارا اپنے بچوں کی چڑچڑاہٹ یا بے چینی یا اس مایوسی کو سمجھے. وہ ہو سکتا ہے بیان نہیں کر پا رہے، اظہار نہیں کر پا رہے ہیں، کیونکہ ہمیں اظہار کرنا نہیں سکھایا جاتا ہے. ہمیں اسکولوں میں بھی جو ہے اس چیز کو نہیں سکھایا جاتا کہ گھر جائیں تو اپنے والدین کا شکریہ کیسے ادا کیا جائے. بہت افسوس کے ساتھ ہم بہت اچھے معاشرے میں رہ رہے ہیں، ترقی یافتہ ایک دور میں سے گزر رہے ہیں، اور چکوال ایک پاپولر شہر ہے، تعلیمی مناظر بھی بہت اچھے طریقے سے طے کر رہا ہے، لیکن ہم بہت ساری چیزوں میں پیچھے ہیں جس میں تمام اسکولوں میں ایک سائیکولوجسٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. پھر کبھی کوئی بچہ گھر آ کے فائر نہیں کرے گا، کبھی کوئی بچہ آ کے مایوسی اور پریشانی کا شکار نہیں ہوگا. جی بالکل، ہر چیز کا سلوشن موجود ہے. ڈاکٹر صاحب نے بڑی ڈیپلی بات کی ہے کہ ہم کس سائڈ پہ جا رہے ہیں. اگر ہم اپنے بچوں کو ان کی تربیت ہم اس طریقے سے کریں گے کہ وہ موبائلوں میں گم ہوں گے، ہم ان کو ٹائم نہیں دیں گے، تو کل انہوں نے ہمیں کیا ٹائم دینا ہے، یا وہ کس سائڈ پہ جائیں گے. جیسے ان کی تربیت ہوگی انہوں نے ویسے ہی ہمیں جو ہے وہ ریٹرن بیک دینا ہے. اسی کے ساتھ پروگرام کا جو ہے وہ ٹائم ختم ہوا جاتا ہے. نیکسٹ ہم کسی اور ٹاپک کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اپنی کوئی بھی قیمتی آراء سے ہمیں نوازنے کے لیے یا اپنی پریشانی کے حل کے لیے ہم سے سوال کے جواب طلب کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں. میں اپنے پروگرام کے ساتھ اجازت چاہوں گا. راجہ شہزاد حمید، 999 نیوز، چکوال.